वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। आज इंशाअल्लाह हम सूरह तौबा की आयत नंबर 5 और 6 का तर्जुमा व तफसीर पढ़ने सुनने की सआदत हासिल करेंगे। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम फ़इज़ा सलखल अशहुरुल हुरुम फ़क़्तुलुल मुशरिकीन हैथु वजदतुमूहुम वख़ुज़ूहुम वह्सुरूहुम वक़उदू लहुम कुल्ल मरसद फ़इन ताबू व अक़ामुस्सलात व आतवुज़्ज़कात फ़ख़ल्लू सबीलहुम इन्नल्लाह गफ़ूरुर रहीम। तर्जुमा कंज़ुल इरफ़ान। फिर जब हुर्मत वाले महीने गुजर जाएं तो मुशरिकों को मारो जहां तुम उन्हें पाओ, उन्हें पकड़ लो और कैद कर लो और हर जगह उनकी ताक में बैठ जाओ। फिर अगर वो तौबा करें, नमाज कायम रखें, ज़कात दें तो उनका रास्ता छोड़ दो, बेशक अल्लाह बख्शने वाला मेहरबान है। यहाँ हुर्मत वाले महीनों से मुराद उन कुफार की अमान के महीने हैं जो मुसलसल 4 थे, लिहाजा ये आयत मनसूख हैं। जिन महीनों में जंग इब्तिदाई इस्लाम में हराम थी वो रजब, ज़िलक़ादा, ज़ुल्हिज्जा और मुहर्रम और हराम के महीने थे। अब इनमें जिहाद करना जायज़ है कि पहले इन महीनों के अंदर यानी ज़िलक़ादा का महीना, ज़ुल्हिज्जा, मुहर्रम और हराम और रजब शरीफ के अंदर जिहाद वगैरह करना मना था, अब इसकी इजाज़त है। चूँकि यहाँ मज़कूर मुआहदे की तकमील वाले 4 महीनों में इन कुफार से जंग हराम थी, इसलिए इन्हें अशहुरे हराम यानी हुर्मत वाले, इज़्ज़त वाले महीने इकरार दिया गया। अब भी लोग जो हैं इन महीनों के अंदर जो है वो गुनाह करने छोड़ते हैं, कत्ल व गारत करना छोड़ देते हैं। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर के काफिर भी जब ये महीने तशरीफ़ लाते थे। तो इस आयत करीमा का खुलासा ये है कि कुफ़ार को अल्लाह ताला के साथ शिर्क करने और अल्लाह तबारक व ताला के रसूल मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबुव्वत का इनकार करने से मना किया गया था। अगर कुफार इन कामों को छोड़कर अल्लाह की वहदनियत का इकरार कर लें, बुतों की पूजा छोड़कर खालिस अल्लाह ताला की इबादत करें, नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की नबुव्वत का इकरार करें, नमाज कायम करने और ज़कात अदा करने की फ़र्जियत को मान लें तो इनका रास्ता छोड़ दो, इनकी जान व माल के दरपे न हो। अगर फरमाए ये सारे कामों से तौबा कर लें। जो बंदा तौबा करता है, गुज़िश्ता गुनाहों को छोड़कर अल्लाह की इताअत में लग जाता है, अल्लाह ताला उसकी तौबा को कबूल फरमाता है और उसके गुनाहों को छुपा देता है। तौबा से पहले किए हुए गुनाहों पर तौबा के बाद सज़ा न देकर उस बंदे पर रहम फरमाता है कि अल्लाह तबारक व ताला जल्ला वाला की ये शान है कि बड़े से बड़ा गुनाहगार जब उसकी बारगाह में आ जाए, अपने फरमाया गुनाहों से माफ़ी मांग ले तो अल्लाह तबारक व ताला उसके साबिक़ा गुनाहों पर पर्दे डाल देता है, अपने बंदे पर रहम फरमाता है और जो गुनाह उसने किए हैं अपने बंदे को वो मुआफ़ फरमा देता है। तो फरमाया महबूब ये कुफार जिन्होंने सारी ज़िंदगी बुतों को पूजा है, आपकी नबुव्वत और रिसालत का इनकार किया है, अगर ये भी उन बुतों से जो उनकी पूजा की है तौबा करके, आपकी जो नाफरमानियाँ की हैं तौबा करके मेरी बारगाह में आ जाएं, मुझ रब को एक मान लें, आपकी रिसालत और नबुव्वत का इकरार कर लें, तो फरमाया मैं रब इनको भी माफ़ फरमा दूँगा। व इन अहदुम मिनल मुशरिकीन इस्तजारक फ़अजिरहु हत्ता यस्मअ कलाम अल्लाहि सुम्मा अबलिग़हु मअमनह ज़ालिका बिअन्नहुम क़ौमुन ला यअलमून। और अगर कोई मुशरिक तुमसे पनाह मांगे तो उसे पनाह दो हत्ता कि वो अल्लाह का कलाम सुने, फिर उसे उसकी अमान की जगह पहुँचा दो, ये इसलिए कि वो नादान लोग हैं। व इन अहदुम मिनल मुशरिकीन, और अगर कोई मुशरिक, इस आयत करीमा का खुलासा ये है कि ए हबीब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, अगर कोई मुशरिक मोहलत के महीने गुजरने के बाद आपसे पनाह मांगे तो आप उसे तौहीद के मसाइल, कुरान पाक सुनने जिसकी आप दावत देते हैं उसे पनाह दें, हत्ता कि वो अल्लाह का कलाम सुने और उसे मालूम हो जाए कि ईमान कबूल करने की सूरत में उसे क्या सवाब मिलेगा। यानी फरमाया महबूब अगर ये कुफार आपके करीब आना चाहें तो इनको अपने करीब आने दें, ताकि ये आपके करीब आकर इस्लाम के मसाइल सीखें, कुरान पाक सीखें, आपकी रिसालत और नबुव्वत के बारे में सीखें, ताकि ये जान जाएं कि इस्लाम कबूल करने में क्या सवाब है और इस्लाम कहते किसको हैं, आपकी नबुव्वत और रिसालत को पहचान जाएं। और अगर कुफर पर कायम रहने की वजह से इस पर अजाब होगा और अगर ईमान ना लाए तो फिर उसे अमन की जगह पहुंचा दें। ये इसलिए कि वो अभी अल्लाह के दीन इस्लाम और उसकी हकीकत को जानते नहीं थे। तो उन्हें मत देना ऐन हिकमत है कि अल्लाह ताला का कलाम सुने और उसको समझे। तो हमें भी चाहिए
کہ اگر ہمارے نزدیک بھی کوئی آنا چاہے اس نیت سے کہ وہ ہمارے سے حق بات سنے، دین کی بات سن کر اس پر عمل کرے یا توبہ کر لے، تو ہمیں بھی اپنے قریب اس بندے کو آنے دینا چاہیے۔ ہاں، ہر بندے کو اس کو اجازت نہیں ہے کہ وہ اپنے قریب ہر ایک کو آنے دے، اس بندے کو اپنے قریب لانے کی اجازت ہے جس کے پاس خود بھی علم ہو کہ وہ اپنے علم کے ذریعے دوسرے کو مائل کر سکے۔ تو بسا اوقات ہمارے پاس چونکہ علم نہیں ہوتا تو لا علمی کی وجہ سے بسا اوقات ہم بھی دوسروں کے جال میں پھنس جاتے ہیں۔ اگر کوئی بد مذہب ہمارے قریب آنا چاہے یا اسی طرح کوئی اور کافر ہمارے قریب آنا چاہے تو ہمارے پاس کم از کم اتنا علم ہونا چاہیے کہ ہم اپنے علم کے ذریعے، اپنے اسلام کے ذریعے اس بندے کو متاثر کر سکیں۔ بس اوقات ہمارے پاس علم کم ہوتا ہے، دوسرے لوگوں نے اپنے باطل دلائل رٹے ہوتے ہیں، اس وجہ سے ہمارے مسلمانوں کو بھی بہکا دیتے ہیں۔ تو ہر بندے کو قریب آن دینے کی اجازت نہیں ہے، اسی کو یہ ہے کہ جس کو یہ اعتماد ہو کہ میں اگلے بندے کو قائل کر لوں گا اپنے دلائل اور مسائل سے۔ اس آیت کریمہ سے جو ہے 5 مسئلے مفسر کہتے ہیں معلوم ہوئے ہیں۔ جس کافر کو امان دی گئی وہ ذمی کافر کی طرح دارالاسلام میں محفوظ رہے، نہ اسے قتل کیا جائے نہ اس کا مال چھپایا جائے۔ ذمی کافر اس کو کہتے ہیں جو مسلمانوں کے ملک میں آ کر پناہ لیتے ہیں، ان کو ذمی کافر کہتے ہیں۔ اب جو پاکستان کے اندر کافر ہیں ان میں سے ذمی کافر کوئی بھی نہیں ہے، یہ سارے کے سارے جو ہیں دوسرے کافر ہی کہلائیں گے۔ ان کو جو ہے امن و ایمان کی جو صورتیں جو قانونی شریعت کے مطابق ہوتی ہیں اس کے مطابق دی جائیں گی، ورنہ ابھی کوئی بھی کافر ذمی نہیں ہے، سارے کے سارے دوسرے کافر ہیں۔ فرمایا جس کافر کو امان دی گئی اسے ہمیشہ دارالاسلام میں رہنے کی اجازت نہیں ہے، اگر وہ مومن یا ذمی نہ بنے تو امن کی مدت گزر جانے کے بعد اسے سلامتی کے ساتھ دارالاسلام سے نکال دیا جائے۔ جو دارالاسلام میں مسلمانوں کے ملک میں رہتے ہیں، فرمایا پہلے ان کو اسلام کی دعوت دیں، اگر یہ اسلام کی دعوت قبول کر لیں، مسلمان ہو جائیں تو پھر ان کو رکنے دیں، ورنہ ان کو دارالاسلام سے نکال دیا جائے۔ جس کافر کو امان دی گئی اسے اسلام کی تبلیغ کی جائے، شاید کہ وہ ایمان لے آئے۔ اسی طرح اس آیت سے ایک بات یہ بھی سمجھ میں آتی ہے کہ کفار کے لیے تبلیغ دین کے زیادہ سے زیادہ موقع جو ہیں مہیا کرنے چاہیے تاکہ وہ اسلام کو سنیں، دیکھیں اور سمجھیں۔ بہت سے کفار اس لیے مسلمان نہیں ہوتے کہ انہوں نے اسلام کی حقیقی تعلیمات کو سنا ہی نہیں ہوتا، جب کبھی ان کو کہیں کچھ سننے کا موقع ملتا ہے تو وہ فوراً اسلام قبول کر لیتے ہیں۔ ان بیچاروں کو پتہ ہی نہیں ہوتا اسلام کیا چیز ہے، اسلام کی وحدانیت، اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات، نبی پاک کی رسالت کے بارے میں ان کو علم ہی نہیں ہوتا، تو اس وجہ سے لوگ ایمان سے، اسلام سے دور ہو جاتے ہیں۔ جب ان کو علم دین پہنچتا ہے، اسلام کی باتیں پہنچتی ہیں تو وہ کلمہ پڑھ کر مسلمان ہو جاتے ہیں۔ دعوت اسلامی کا مدنی چینل ہے، اس پہ الحمدللہ وقتاً فوقتاً کئی کفار جو کلمہ پڑھ کے مسلمان ہوتے رہتے ہیں، بعض اوقات پورے خاندان کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو جاتے ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ پہلے ان تک اسلام کی باتیں پہنچی نہیں ہوتی، جب مدنی چینل کے ذریعے اسلام کی باتیں ان تک پہنچتی ہیں تو وہ اس سے متاثر ہو کر پورے کا پورا گھر جو ہے ایمان قبول کر لیتا ہے۔ وقتاً فوقتاً ایسے موقع مدنی چینل پہ آتے رہتے ہیں کہ پورے گھر جو ہوتے ہیں وہ اسلام قبول کر لیتے ہیں۔ لہٰذا کتابوں، کیسٹوں، سیڈیز، نیٹ اور میڈیا کے ذریعے اسلامی تعلیمات سیکھنے کے مواقع زیادہ سے زیادہ فراہم کرنے چاہیے تاکہ کفار جو ہیں انٹرنیٹ کے ذریعے، ویڈیوز کے ذریعے، میڈیا کے ذریعے اسلام کی تعلیمات کو سیکھیں، سنیں اور اس سے جو فائدہ اٹھا کر اسلام کے قریب آئیں۔ تو فرمایا ایسے موقع ان کے لیے مہیا کرنے چاہیے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ جل جلالہ کی بارگاہ میں دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کو قرآن کریم فرقان مجید کے احکامات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم۔